अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुदोसलाम बेशुमार दुरूदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोहने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके अस्हाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, ये ताज़ा तरीन मनाज़र हैं अभी इस वक्त के जो मरी जिगा गली बाज़ार को डिमॉलिश करने का सिलसिला शुरू हुआ था, जिसको पिछली वीडियो में भी हमने आप सुबह बताया था आपको। और इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने है कि बाज़ार की जो दुकानें हैं 20 की 20 जो उस रो में दुकानें थीं, और वो सारी 20 मुझे मुराद ये है कि डबल स्टोरी है, और वे लाइने में 10 इस तरह थी, 10 इस तरह थी, और आगे करके भी मज़ीद दुकानें थीं, वो सारी गिराई जा चुकी हैं। और इस वक्त की जो ज़्यादा तरीन सिचुएशन है वो आपके सामने है, और आप देख सकते हैं कि इस वक्त के हालात ये हैं कि मशीनें लगी हुई हैं, अभी तक काम कर रही हैं, और आखिरी वो जो एक बिल्डिंग रह गई है, ये जो सामने खंबे नज़र आ रहे हैं इसके साथ, वो अब गिराए जा रहे हैं। अच्छा, सिचुएशन ऐसी है कि यहाँ पर ज़ीशान भाई मौजूद हैं, ओनली फॉर यू ज़ीशान के, ओनली फॉर यू मरी के नाम से इनका चैनल है, और ये हमें ताज़ा तरीन अपडेट हमारे साथ शेयर कर रहे हैं कि इस वक्त जो मरी के हालात हैं वो इस किस्म के हैं कि यहाँ पर इस तरफ तो किसी को आने नहीं दिया जा रहा है, ट्रैफिक बंद है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है डिमॉलिशिंग हो रही है, तो ऐसे में किसी की कोई चीज़ लग सकती है, तो इस वाले से पुलिस की भारी नफरी तैनात है यहाँ पर। लेकिन मुकामी तौर पर किसी किस्म की मज़ामत कोई नहीं है, और लोगों के साथ शायद कोई मामला तय हो चुके हैं। लेकिन कुछ लोगों का कहना भी ये है कि अभी तक हमारे मामला तय नहीं हुए, लेकिन शायद इंतज़ामिया की बड़ी ज़बरदस्त ये टेक्निक इस्तेमाल की गई है, जिसकी वजह से अभी तक कोई मज़ामत नहीं दिखाई दी इस पूरे सेक्शन में। सुबह सहरी के बाद से ये मामला शुरू हुए थे। जिन दोस्तों ने पिछली वीडियो नहीं देखी उनके लिए यही है कि ये गुज़श्ता कल इस बिल्डिंग के जितने भी यहाँ पर किराएदार थे उनको आगाह कर दिया गया था बज़रिया ऐलान कि आप सब अपनी दुकानें रात 10 बजे तक खाली कर लें, क्योंकि रात को 10 बजे ऑपरेशन शुरू किया जाएगा। और फिर कल रात से ही यहाँ पर दुकानदारों ने अपना सामान निकालना शुरू कर दिया था, और फिर थोड़ा सा टाइम बढ़ा दिया गया ताकि लोग तसल्ली से अपना सामान निकाल लें, और सुबह सहरी तक लोगों ने सामान अपना सारा निकाल लिया था, और फिर उसके बाद यहाँ पर ये ऑपरेशन शुरू किया गया। और जिसके ये जो पहले की क्लिपिंग है अब से 2 घंटे कबल की, और अब जो आपको दिखाया, जो पहले दिखा चुके हैं, वो अभी की ताज़ा तरीन क्लिपिंग थी, जिसमें आप देख सक रहे थे कि ये सारा जो सा वो बिल्डिंग जो सी वो गिराई जा रही है। इस बिल्डिंग पर खड़े होकर रईस अब्बासी साहब, हमारे दोस्त हैं मीडिया के, वो वीडियो बना रहे हैं, और आप देख सकते हैं कि ये बिल्डिंग जिस पे खड़े हैं वो भी अब गिर चुकी है, और अब फाइनल टचेज़ हैं यहाँ पर मरी की जो मेन शाहराह जिसे आप कह सकते हैं जिगा गली बाज़ार उसके। यानी कि जिन लोगों ने अब से पहले, आज से साल पहले या कुछ अर्सा कबल तक यहाँ पर मरी का रुख किया होगा, तो उन्होंने यहाँ पर एक बाज़ार देखा होगा, यहाँ से निकलते और आते वक्त उन्हें बाज़ार नज़र आया होगा। क्योंकि जैसे ही आप एक्सप्रेस वे लोड टोपा से आप आते हैं, तो आप जब मरी में एंड यानी कि वहाँ से आते हुए आखिर में एक बाज़ार आता था, जिसके बाद आप मरी की मार रोड की तरफ चले जाते थे। ये वो बाज़ार था, और इसको अब डिमॉलिश कर दिया गया है रीमॉडलिंग मरी प्रोजेक्ट के तहत। जी हाँ, यहाँ पर मरी में रीमॉडलिंग के तहत यहाँ पर क्या चीज़ होगी आने वाले वक्तों में, इसके बारे में अभी तक कोई ख़त्मी राय नहीं है। मुख्तलिफ आरा है, कुछ कहते हैं जी कि यहाँ पर ग्लास ट्रेन का स्टेशन बनेगा, कुछ और कहते हैं कोई पार्किंग प्लाजे की बात कर रहे हैं। लेकिन डेफिनेटली मरी की रीमॉडलिंग के हवाले से यहाँ पर कोई शेड्यूल्ड होगी चीज़, जब ये क्लियर हो जाएगी तो फिर हमें जैसे ही पता लगेगी हम वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। कुछ 2 चीज़ें हैं कि एक तो ये कह सकते हैं कि जो मरी की सियाहत में एक नया बूम होगा, नया एक कल्च आएगा, जिसकी वजह से मरी वालों को भी बड़ा फ़ायदा होगा। लेकिन फ़िल वक़्त यहाँ पर जो लोग बैठे हुए थे, जो कारोबार कर रहे थे, कहीं के रेस्टोरेंट थे, उसके अलावा दीगर मामलात थे, और वो ज़ाहिर-सी बात है कि इस वक़्त अपना सारा काम जो है वो बुरिया बिस्तर समेट कर अब उन्हें जाना पड़ रहा है। तो उनके लिए ज़रूर मुश्किलात हैं, उनके लिए ज़रूर प्रॉब्लम्स हैं कि इस वक़्त वो अपना सब कुछ बना बनाया जो सा सिस्टम जो सा वो छोड़ के अब जा रहे हैं।
لیکن یہ ہے کہ آنے والے وقتوں میں اس کا کتنا بینیفٹ ہوگا یہ تو آنے والا وقت ہی بتا سکتا ہے، لیکن فی الوقت جو سچویشن ہے وہ ایسی ہی ہے۔ اور کچھ پچھلی ویڈیو دیکھ کر لوگ کہہ رہے تھے کہ عید پہ کیا سچویشن ہوگی، بالکل جی عید پہ کچھ بھی نہیں ہوگا، بالکل سموتھ ہوگا، تمام ٹورسٹ بڑی آسانی کے ساتھ آ سکیں گے، یہاں پر انجوائے کر سکیں گے۔ اور یہ جتنا بھی کام ہے تقریباً میرا خیال ہے کہ آج شام کو یہ وائنڈ اپ ہو جائے گا، گرانے کا عمل، اور اس کے بعد یہ کچرا اٹھانے کا عمل بھی آگے، آج 28واں روزہ ہے، کل 29 ہے، تو کل بھی یہ کام جاری رہے گا۔ اور یہ مین روڈ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مین روڈ پہ کوئی ایشو نہیں ہے، یہ سائڈ پہ ہی ہے، تو روڈ کلیئر کر دی جائے گی، اور ساتھ یہ اگر سامان اٹھانے کا سلسلہ جاری بھی رہا تو جاری رہے گا، نہیں تو پھر عید کے بعد اس کو فوراً اٹھا لیا جائے گا۔ باقی جتنے بھی حصے ہیں، مال روڈ ہے، دیگر جو جتنے بھی مقامات ہیں، ان میں کوئی اس قسم کا ایشو کوئی نہیں ہے، وہاں پر آپ بآسانی جا سکتے ہیں۔ اور یہی وہ چیکا گلی بازار ہے جس کے اینڈ پہ پھر آپ وہاں سے اوپر جاتے ہوئے مال روڈ کی طرف چلے جاتے ہیں، اور ادھر سے ہی گزر کر آپ پھر آگے نتھیا گلی یا دیگر مقامات پر بھی جا سکتے ہیں۔ تو عید کے دنوں میں آپ کو کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی، آپ بآسانی جا سکتے ہیں۔ باقی رہی بات ہے کہ اس وقت کی جو سچویشن ہے کہ جگہ گلی بازار کے بعد پھر اگر کئی سوال پوچھ رہے ہیں کہ وہ جو مزید جو بلڈنگز ہیں وہ کب گرائی جائیں گی، دیکھیں وہ جیسے جیسے گرائی جائے گی انتظامیہ کی جانب سے، اب ویسے ویسے آپ کو اپڈیٹ کرتے جائیں گے، جو بھی گورنمنٹ کا پلان ہوگا وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا۔ فی الوقت اسی کی بات تھی، اسی بازار کی پہلے آغاز شروعات ادھر سے کی گئی ہے، اور اس کے بعد پھر دیکھیں گے کہ آگے مری کو کیا کچھ منانے کا جو خواب ہے وہ پورا ہوگا کہ نہیں پورا ہوگا۔ ایک سننے میں یہ بھی آیا تھا کہ یہاں پر ایک برج بھی بنایا جائے گا جو کہ گلاس برج ہوگا، اب وہ کس جگہ بنتا ہے اس کے بارے میں بھی ابھی کچھ حتمی رائے نہیں ہے کہ وہ کہاں پر بنایا جائے گا۔ اور گلاس ٹرین تو آلریڈی پروپوزل ہے ہی ہے جو کہ اسلام آباد سے چلے گی، اور اس کی ساری باقی پروسیجنگ مکمل ہو گئی ہے، بس کام شروع ہونا ہے۔ اور وہ بھی سننے میں آیا ہے کہ شاید اپریل میں اس کا بھی کام شروع ہو جائے گا، تو اپریل تو آ گیا، آج آپ کی 29 مارچ ہو گئی ہے، کل 30 مارچ ہے، اور پھر عید کی چھٹیاں، میرا خیال ہے کہ عید کی چھٹیوں کے بعد پھر اس پروجیکٹ پہ بھی کام شروع ہو جانا ہے، کیونکہ باقی اس کی تیاری مکمل ہو چکی ہے۔ اور یہ ایسے ہی رہا ہے کہ اگلے 2 سالوں کے اندر مری کے اندر واضح تبدیلیاں ہمیں دیکھنے کو ملیں گی، اور اس تبدیلی میں اور مزید کیا کچھ ہونا ہے، جس میں انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ اس میں مری کی مال روڈ کو کافی حد تک پرانی جو اس کی اوریجنل جو حالت تھی اس تک بحال کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر آگے جتنے بھی یہ جگہ گلی بازار ڈیمالش کر دیا گیا ہے یہ بھی ریماڈلنگ کے ذمے میں آتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر جو دیگر جتنی بھی سہولیات انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی ممکن ہو سکتی ہیں وہ کرنے کی جو ہے وہ اب تیاریاں شروع ہیں، کام جاری ہیں، اور بڑے پیمانے پر کام جاری ہیں۔ اور اس کی ساری ذمہ داری جو سی ہے ہماری مار روڈ کی ریماڈلنگ کی اسپیشلی، اور باقی یہ جو لاہور اندرون لاہور کو جو پروجیکٹ جنہوں نے کیا تھا اسی ٹیم کے سپورٹ کیا گیا ہے۔ تو یہ جی ساری سچویشن ہے یہاں پر، اور ہمارا کام تھا کہ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ سے آگاہ کرنا، اور یہ بھی بتانا کہ ساتھ کے عید میں انشاءاللہ کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ جو بھی ٹورسٹ یہاں پر عید پہ آنا چاہیں گے انہیں یہ بالکل بازار ختم ہوا کھلا کھلا ماحول نظر آئے گا۔ اور اپنی رائے سے بھی ضرور آگاہ کیجیے گا، جو بھی دوست آئیں عید کے دنوں میں لینڈسکیپ میں رہ کر یہاں سے ویڈیوز بنا کر ضرور بھیجیے گا، یا کہیں بھی پاکستان کسی بھی سیاحتی مقام پہ جاتے ہیں تو ضرور اپنی آراء پر مبنی ویڈیوز لازمی بنا کے بھیجیے گا، اور آپ کو کیسا لگا یہ اس ڈیٹیل کے ہم منتظر رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، مجھے اجازت دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کمنٹ کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ خدا حافظ۔